दोस्तों, आज हम आपको लेकर चलेंगे वक्त के उस मोड़ पर जहां एक बाप ने अल्लाह के हुक्म पर अपने जिगर के टुकड़े को कुर्बान करने का इरादा कर लिया, जहां बंदगी ने मोहब्बत को मात दी और तस्लीम व रजा की वो मिसाल कायम हुई जो रहती दुनिया तक याद रखी जाएगी। ये कहानी है अल्लाह के खलील हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके फर्जंदे नेक हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की। एक ऐसी कुर्बानी जो सिर्फ जान की नहीं थी बल्कि ईमान, सब्र और वफादारी की बुलंदियों की पहचान थी। तो आइए चलते हैं उस अजीम कुर्बानी की तरफ। दोस्तों, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के अजीम पैगंबर हैं। आपका तल्लुक बाबिल यानी आज के मौजूदा इराक से था। आपने सबसे पहले अपने वालिद को समझाया कि बुत परस्ती छोड़कर अल्लाह की इबादत करो, मगर उन्होंने ना सिर्फ इनकार किया बल्कि नाराज भी हुए। फिर आपने अपनी कौम को दावत दी कि वो बुतों को छोड़ दे और एक अल्लाह की इबादत करे। एक दिन जब कौम ईद मनाने बाहर गई हुई थी, आपने तमाम बुतों को तोड़ डाला और बड़ा बुत सही सलामत छोड़ दिया। जब लोग लौटे तो देखा कि बुत तोड़े गए हैं। आपने फरमाया, इनसे पूछो अगर ये बोल सकते हैं। इस पर लोगों ने आपको आग में जलाने का फैसला किया। आपको एक बहुत बड़ी आग में डाला गया, मगर अल्लाह ताला ने आग को हुक्म दिया, ऐ आग, तू इब्राहीम पर ठंडक और सलामती बन जा। आग आपकी जान को कोई नुकसान ना पहुंचा सकी। ये एक अजीम मोजिज़ा था। उसके बाद आपने इराक से शामी इलाकों की तरफ हिजरत की। अल्लाह ताला ने आपको कई इम्तिहानों में आजमाया और हर बार आप कामयाब हुए। अल्लाह ने आपको खलीलुल्लाह यानी अल्लाह का दोस्त का मकाम अता फरमाया। बुजुर्गी की उम्र में अल्लाह ने आपको एक फर्जंद अता फरमाया जिनका नाम आपने इस्माइल रखा। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम आपके लिए एक नेमत थे। आप उन्हें बहुत चाहते थे, लेकिन अल्लाह ताला अपने नेक बंदों को आजमाता है ताकि उनका मकाम और भी बुलंद हो। एक रात हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ख्वाब में देखा कि वो अपने बेटे को अल्लाह की राह में ज़िबह कर रहे हैं। यहाँ पर मैं आपको एक बात बताऊं कि पैगंबरों का जो ख्वाब होता है वो वही होता है, इसलिए आपने समझा कि ये अल्लाह का हुक्म है। आपने अपने बेटे हजरत इस्माइल से फरमाया, बेटा, मैंने ख्वाब में देखा है कि मैं तुझे ज़िबह कर रहा हूं, बता तू क्या राय देता है। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, वालिदे गिरामी, जो हुक्म आपको मिला है उस पर अमल कीजिए। इंशाअल्लाह आप मुझे सब्र करने वालों में पाएंगे। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अगली सुबह उस ख्वाब पर अमल किया, यानी बेटे की कुर्बानी का पक्का इरादा फरमा लिया। फिर आपने अल्लाह के हुक्म पर अमल करते हुए बेटे की कुर्बानी करने के लिए हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब अपने प्यारे बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को लेकर चले तो शैतान एक शख्स की सूरत में जाहिर हुआ और पूछने लगा, इब्राहीम कहाँ का इरादा है? आपने जवाब दिया, एक काम से जा रहा हूं। उसने पूछा, क्या आप इस्माइल को ज़बह करने जा रहे हैं? हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्या तुमने किसी बाप को देखा है कि वो अपने बेटे को ज़बह करे? शैतान बोला, जी हाँ, आपको देख रहा हूं कि आप इस काम के लिए चले हैं। आप समझते हैं कि अल्लाह ने आपको इस बात का हुक्म दिया है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद में फरमाया, अगर अल्लाह ने मुझे इस बात का हुक्म दिया है तो फिर मैं इसकी फर्मा बरदारी करूंगा। वहां से मायूस होकर शैतान हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की वालिदा हजरत हाजरा रज़ियल्लाहु अन्हा के पास आया और उनसे पूछा कि इब्राहीम आपके बेटे को लेकर कहाँ गए हैं? जवाब दिया कि वो तो उन्हें एक बादशाह के यहाँ दावत के लिए ले गए हैं। शैतान ने कहा, नहीं, वो तो उन्हें ज़बह करने के लिए ले गए हैं। हजरत हाजरा रज़ियल्लाहु अन्हा ने फरमाया, क्या तुमने किसी बाप को देखा है कि वो अपने बेटे को ज़बह करे? शैतान ने कहा, वो ये समझते हैं कि अल्लाह ने उन्हें इस बात का हुक्म दिया है।
یہ سن کر حضرت حاجرہ نے ارشاد فرمایا اگر ایسا ہے تو انہوں نے اللہ پاک کی فرما برداری کر کے بہت اچھا کیا۔ اس کے بعد شیطان حضرت اسماعیل علیہ السلام کے پاس آیا اور انہیں بھی اس طرح سے بہکانے کی کوشش کی، لیکن انہوں نے بھی یہی جواب دیا کہ اگر میرے والد اللہ کے حکم پر مجھے ذبح کرنے کے لیے جا رہے ہیں تو بہت اچھا کر رہے ہیں۔ جب شیطان باپ بیٹے کو بہکانے میں ناکام ہوا اور جمرے کے پاس آیا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسے 7 کنکریاں ماری۔ کنکریاں مارنے پر شیطان اپنے راستے سے ہٹ گیا۔ یہاں سے ناکام ہو کر شیطان دوسرے جمرے پر گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دوبارہ اسے 7 کنکریاں ماری تو اس نے راستہ چھوڑ دیا۔ اب شیطان تیسرے جمرے کے پاس پہنچا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک بار پھر 7 کنکریاں ماری تو شیطان نے راستہ چھوڑ دیا۔ شیطان کو 3 مقامات پر کنکریاں مارنے کی یادگار باقی رکھی گئی ہے اور آج بھی حاجی ان تینوں جگہوں پر کنکریاں مارتے ہیں۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام جب حضرت اسماعیل علیہ السلام کو لے کر کوہ صبیر پر پہنچے تو حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اپنے والد محترم سے عرض کی، اے والد گرامی، آپ مجھے ذبح کرنے سے پہلے رسیوں سے مضبوط باندھ دیجئے تاکہ میں ہل نہ سکوں، کیونکہ مجھے ڈر ہے کہ کہیں آپ میرے چہرے کو دیکھ کر رحم نہ کھا جائیں اور مجھے ذبح کرنے سے آپ کے ہاتھ رک جائیں۔ آپ مجھے ذبح کرنے کے لیے پیشانی کے بل لٹائیں، یعنی چہرہ زمین کی طرف ہو، تاکہ آپ کی نظر میرے چہرے پر نہ پڑے، اور جب آپ میری والدہ کے پاس جائیں تو انہیں میرا سلام پہنچا دیجئے، اور اگر آپ مناسب سمجھیں تو میری قمیص انہیں دے دیجئے گا، اس سے ان کو تسلی ہوگی اور صبر آ جائے گا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، اے میرے بیٹے، تم اللہ تعالیٰ کے حکم پر عمل کرنے میں میرے کیسے عمدہ مددگار ثابت ہو رہے ہو۔ پھر جس طرح حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا تھا ان کو اسی طرح باندھ دیا۔ اپنی چھری تیز کی، حضرت اسماعیل علیہ السلام کو پیشانی کے بل لٹا دیا اور ان کے چہرے سے نظر ہٹا لی اور ان کے گلے پر چھری چلا دی، لیکن چھری نے اپنا کام نہ کیا، یعنی گلا نہ کٹا۔ اسی وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام پر وحی نازل ہوئی اور ہم نے اسے ندا فرمائی، اے ابراہیم، بے شک تو نے خواب سچ کر دکھایا، ہم ایسا ہی صلہ دیتے ہیں نیکوں کو، بے شک یہ روشن جانچ تھی، اور ہم نے ایک بڑا ذبیحہ اس کے فدیے میں دے کر بچا لیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنے کے لیے زمین پر لٹایا تو اللہ پاک کے حکم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام بطور فدیہ جنت سے ایک مینڈا یعنی دمبا لیے تشریف لائے اور دور سے اونچی آواز میں فرمایا، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ آواز سنی تو اپنا سر آسمان کی طرف اٹھایا اور جان گئے کہ اللہ کی طرف سے آنے والی آزمائش کا وقت گزر چکا ہے اور بیٹے کی جگہ فدیے میں مینڈھا بھیجا گیا ہے، لہٰذا خوش ہو کر فرمایا، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام نے یہ سنا تو فرمایا، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ اس کے بعد سے ان تینوں پاک حضرات کے ان مبارک الفاظ کی ادائیگی کی اور مینڈے کی قربانی ہو گئی، اور یہ سنت قیامت تک کے لیے جاری و ساری ہو گئی۔ تو دوستوں، یہ تھا حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کا واقعہ۔ امید ہے کہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، ابھی کے لیے اللہ حافظ۔